साल की तरह इस साल भी 9 नवंबर यौम उर्दू शहर यादगीर में मनाते हैं। तो हम इस साल अलहदा से एक कस्बा है यादगीर तालुक़े का कड़ेचुर, उस मुकाम पर आकर आज हम हाई स्कूल उर्दू मीडियम कड़ेचुर में आज ये प्रोग्राम किए हैं। बड़ी खुशी की बात है, आज का एक प्रोग्राम एक छोटा कस्बा रहने के बावजूद भी यहाँ के तालिब इल्म तलबा व तालिबात ने इतने अच्छे अंदाज़ में नातें पेश की, तराने पेश किए, नज़म पेश किए, तो और अल्फाज का तलफ़ुज़ इतना अच्छा था कि उनके सारे चीज़ें सुनने के बाद हमको इतनी खुशी हुई कि वो यहाँ के असातिज़ा मुबारकबाद हैं। और हर साल हम ये प्रोग्राम मनाते हैं। तो हम चाहते हैं, एक नई पहल है हमारी, शहर यादगीर को छोड़कर यादगीर और यादगीर ज़िले के जितने भी ताल्लुक़े जात हैं उनके हर कस्बे में जाकर हम हर साल यौम उर्दू मनाएंगे। कर्नाटक के यादगीर शहर की अंजुमन मुहिब्बान उर्दू का शुमार रियासत की मारूफ अदबी तंजीमों में किया जाता है। अंजुमन की जानिब से नहायत ही जोश खरोश के साथ यौम उर्दू मनाया जाता है। अंजुमन के जिम्मेदारों ने जारी साल जिले के एक छोटे से गांव कड़ेचोड़ में वाक़ उर्दू मीडियम हाई स्कूल में शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल की पैदाइश मनाने का फैसला किया, ताकि छोटे से गांव से ताल्लुक़ रखने वाले उर्दू मीडियम के तलबा की हौसला अफजाई हो सके। प्रोग्राम की सदारत अंजुमन के सदर और मारूफ शायर डॉक्टर रफीक सौदागर ने की। इस मौके पर मजलिस तामीर मिल्लत यादगीर के सदर एडवोकेट काजी इम्तियाजुद्दीन सिद्दीकी और मारूफ शायर खादिम अजहर ने शिरकत की। मैंने कहा कि नहीं कल तो हम लोग कई दफ़ा गए हैं, यादगीर में भी कई प्रोग्राम हो चुके हैं, तो क्यों ना हम इस दफ़ा कड़ेचुर में अपना प्रोग्राम करें। बड़ी खुशी की बात है कि कड़ेचुर का हमारा पहला प्रोग्राम है ये। और इब्तिदा से मैंने देखा कि यहाँ पर कई बच्चे नाते पाक सुनाए, कई बच्चे हम सुनाए, तो कई बच्चे तराने भी सुनाए। तो मुझे एक अच्छी बात ये लगी खादिम साहब कि यहाँ के बच्चे जब पढ़ रहे थे नाते नज़में या नज़म, तो अल्फाज का तलफ़ुज़ मैंने खुसूसी तवज्जो देखा कि अल्फाज का इतना सही तलफ़ुज़ कर रहे थे बच्चे। तो ये इस बात का इशारा देता है कि यहाँ के मुदर्रिसीन, यहाँ के जितने भी असातिज़ा हज़रात हैं, मुझे लगता है कि उस बच्चों पर बार बार जो है ये अल्फाज तलफ़ुज़ पर गौर कर रहे हैं और बच्चों को पढ़ने में इतनी चाशनी लग रही है कि वाकई सब बच्चे मुबारकबाद के काबिल हैं जिन्होंने भी जो है आज यहाँ पर हिस्सा लिया है। तो दूसरी बात कि हर साल हम यौम उर्दू मनाते हैं और सालाना SSLC में जो टॉप बच्चे आते हैं उनको हमारी तंजीम जो है अवार्ड से नवाजती है, अंजुमन मुहिब्बान उर्दू। तो मैं 2-3 साल से देख रहा हूँ कड़ेचुर के कई तलबा व तालिबात ने हिस्सा लिया और आला तालीम अच्छे नंबरात लेकर जो है अवार्ड हासिल किया। मुझे बहुत खुशी होती है कि हमारा ताल्लुक़ यादगीर जिसमें कड़ेचुर भी आता है, तो सिवाय कड़ेचुर को छोड़कर फिर कौन सा भी कस्बा अब तक अवार्ड नहीं लिया। तो मुबारकबाद के काबिल हैं तमाम बच्चे असातिज़ा के अवार्ड हासिल करना मामूली बात नहीं है। हाँ, बच्चों में जिद्दोजहद का होना ज़रूरी है, बच्चों में तालीम का शऊर होना बहुत ज़रूरी है। आएगा हमें कामयाबी नहीं मिलेगी, तो हमको ज़रूरी है कि असातिज़ा का एहतराम करते हुए अच्छी तालीम हासिल करें, एक मुकाम हासिल करें, ज़िंदगी में एक मुकाम हासिल करें, अपने गाँव का नाम रोशन करें, अपने वालिदैन का नाम रोशन करें और हमारे माशरे का नाम रोशन करें। तो आइए दूसरी बात ये बताना ज़रूरी समझूंगा कि तो बुरा ना माने, सच कह दो ऐ ब्राह्मण, गर तो बुरा ना माने, तेरे सनम कदे के बुत हो गए पुराने। गर तो बुरा ना माने, तेरे सनम कदे के बुत हो गए पुराने। अपनों से बैर रखा तूने बुतों से सीखा, अपनों से बैर रखना तूने बुतों से सीखा। जंगो जदल सिखाया वाइस को भी खुदा ने, जंगो जदल सिखाया वाइस को भी खुदा ने। तंग आके मैंने आखिर दायरो हरम को छोड़ा, तंग आके मैंने आखिर दायरो हरम को छोड़ा। वाइस का वाज छोड़ा, छोड़े तेरे फसाने। पत्थर की मूर्ति में समझा है तू खुदा है, खाके वतन का मुझको हज़ारा देखता है। ना माने, तेरे सनम का देखे बुत हो गए पुराने। तो
اتنا کہتے ہوئے میرے چند کلمات کو میں اختتام پر لاتا ہوں. جہاں پر عادل شاہیوں نے اپنی حکومت کی ہے، عادل شاہی دور کی یادگاریں یہاں پر موجود ہیں، تو میں ان طلباء و طالبات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تو اسی طرح سے آج کا جو یہ پروگرام عالمی یوم اردو کے نام سے دنیا بھر میں منایا جا رہا ہے، اور اسی سلسلے کی ایک کڑی کے طور پہ آج سرزمین کڑیچور میں بھی عالمی یوم اردو کا پروگرام منعقد کرنے کا یہاں پر شرف و امتیاز ہمیں حاصل ہو رہا ہے. تو طلباء و طالبات، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ 9 نومبر 1877 کو بامقام سیالکوٹ جو صوبہ پنجاب کا ایک ضلع ہے، تو وہاں پر آپ کی ولادت ہوئی. علامہ اقبال کے والد محترم شیخ نور محمد تھے. تو آپ کی ابتدائی تعلیم، علامہ اقبال کی ابتدائی تعلیم سیالکوٹ میں ہوئی. پھر آپ کالج ایجوکیشن کے لیے، جو لاہور اس وقت پنجاب کا ایک بڑا شہر تھا اور ہے، تو وہاں پر آپ نے اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کی. تو علامہ اقبال شروع ہی سے اپنی بے پناہ صلاحیتوں سے اپنے محلے والوں کو، اپنے اساتذہ کو متاثر کر چکے تھے. جب علامہ اقبال لاہور سے تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد آپ اعلیٰ تعلیم کے لیے 1905 میں جرمنی تشریف لے گئے، تو جرمنی سے تعلیم حاصل کیے. لندن سے آپ نے تعلیم حاصل کی، اور تعلیم حاصل کرنے کے بعد جب واپس لاہور تشریف لائے، تو وہاں پر لاہور کی کورٹ میں آپ نے پریکٹس یعنی باحیثیت وکیل اپنے کیریئر کا آغاز کیا. پھر اس کے بعد باحیثیت لیکچرر آپ نے اپنی خدمات کو جاری رکھا. تو اسی طرح سے علامہ اقبال میں اللہ تعالیٰ نے خداداد صلاحیتیں انہیں عطا کی تھی. تو اپنی شاعری کا آغاز بھی قوت اسلام نامی ایک سوسائٹی لاہور میں موجود تھی. تو اس قوت اسلام سوسائٹی کے بینر تلے آپ نے اپنی شاعری کا آغاز کیا، اسلام کے تعلق سے اپنا فلسفہ پیش کیا. اسلامی فکر، اسلامی ذہن آپ کے دل و دماغ میں تھی، تو آپ نے اسی نظریے کو پیش کیا. تو علامہ اقبال کو ہم دیکھیں تو ہم علامہ اقبال کو کسی ایک دائرے میں محدود نہیں کر سکتے. علامہ اقبال کی شخصیت ہمارخی ہے. علامہ اقبال کو اگر ہم ایک شاعر کے طور پہ دیکھیں تو ان میں شاعری کی بے پناہ صلاحیتیں ہمیں نظر آتی ہیں. اگر علامہ اقبال کو باحیثیت ایک اسلامک اسکالر دیکھیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ علامہ اقبال سے بڑھ کر کوئی اور اسلامی اسکالر اس دنیا میں موجود نہیں ہے. اگر علامہ اقبال کو باحیثیت مجاہد آزادی دیکھیں تو ہم یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ صف اول کے مجاہدین آزادی میں ان کا شمار ہوتا ہے. علامہ اقبال کو ہم ایک باحیثیت سیاستدان دیکھیں تو ان میں جو سیاسی شعور تھا، تو اس شعور کی وجہ سے آپ کے کئی ساتھی جدوجہد آزادی میں اپنا نام، اپنا مقام کو پیدا کیے. تو علامہ اقبال کی شخصیت ہمارخی ہے. تو آج علامہ اقبال کے اگر ہم فلسفے کو دیکھیں تو علامہ اقبال نے کئی کتابیں لکھی ہیں، جن میں بانگ درا ہے، ضرب کلیم ہے، بال جبرائیل ہے، اور ترانہ ملی بھی آپ کا ہے، ترانہ ہندی بھی آپ کا ہے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساز سے ہے زندگی کا سوز دروں. اسی کے ساز سے ہے زندگی کا سوز دروں. میں بھی عنایت بھائی سے مذاق کر رہا تھا جب علامہ اقبال کے کلام پڑھنے کے لیے وہ معصوم طالب علم آئے تھے کہ اب ہمارا نمبر آیا ہے. تو جب سے طالبات نے اپنی صلاحیتیں دکھائی، وہ جب بچہ آیا تو میں بولا اب ہمارا نمبر آیا ہے. مگر ہمارا نمبر کبھی بھی آئے ڈاکٹر صاحب، یہ ایک حقیقت ہے کہ نمبر خواتین کا ہی آگے ہے. علامہ اقبال کہتے ہیں مخالات فلاطون نہ لکھ سکی لیکن، مخالات فلاطون نہ لکھ سکی لیکن
اسی کے شعلے سے ٹوٹا ہے شرار افلاطون، اسی کے شعلے سے ٹوٹا ہے شرار افلاطون۔ قوم جہاں تک بھی جتنی بلندی چاہے اسے حاصل کرے، اس کا صحرا اس ماں کو ہی ہے جس نے اسے جنا ہے۔ تو قابل مبارکباد ہیں تمام اساتذہ۔ اسی طرح طالب علم کم ہے، اور چونکہ کڑے چور کا مقام تعلق ہے بھی قصبہ کہلاتا ہے۔ ایک واقعہ علامہ اقبال کے فرزند کے ساتھ جو مشہور ہے روایات میں، اس کا ایک شعر انہوں نے اپنی تقریر کے ابتدا میں اسی شعر سے انہوں نے اپنی تقریر کی۔ اس کا آخری شعر جو ہے، خیسا روایت ہے کہ علامہ اقبال کے فرزند جاوید اقبال لندن جب پڑھنے گئے تھے آکسفورڈ یونیورسٹی، تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ لوگ کاروں میں کالج کو آتے ہیں، اچھے اچھے کپڑے سوٹ پہن کر جو ہے کالج کو understand the feeling of this language. Such a the unique language this is. Urdu is why this language is unique, that it has its influence all the languages of the world. My friend used to tell me that he was my roommate while I was in Gulbarga. Nagraj, you can't imagine Hindi lyrics without these Urdu words. Such influence it has on that Hindi lyrics, and all other languages also have influence on this Urdu. And one more thing I would like to thank all these dignitaries for this wonderful opportunities for giving us, because nowadays people used to choose cities for such functions. सौदा के कसीदों ने मेरा हुस्न बढ़ाया है, मीर की अजमत के मुझे चलना सिखाया। मैं दाग के आंगन में खिली बन के चमेली, उर्दू है मेरा नाम, उर्दू है मेरा नाम, मैं खुसरों की पहेली, मैं मीर की अमराज हूँ गालिब की सहेली। गालिब ने बुलंदी का सफर मुझको सिखाया, हानी ने मुरव्वत का सबक याद दिलाया, इक़बाल ने आईना हक मुझको दिखाया, मोमिन ने सजाई मेरी ख्वाबों की हवेली। उर्दू है मेरा नाम, उर्दू है मेरा नाम, मैं खुसरों की पहेली, मैं मीर की अमराज हूँ गालिब की सहेली। है ज़ौक़ की अज़मत के दिए मुझको सहारे, चिकबस्त की उल्फत ने मेरे ख्वाब संवारे, फानी ने सजाई मेरी पलकों पे सितारे, अकबर ने रचाई मेरी बेरंग हथेली। उर्दू है मेरा नाम, उर्दू है मेरा नाम, मैं खुसरों की पहेली, मैं मीर की हमराज हूँ गालिब की सहेली। क्यों मुझको बनाते हो तासुब का निशाना, मैंने न कभी खुद को यूं मुसलमान न जाना, देखा